बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। कंड्री शहर की मशहूर मारूफ शख्सियत सूफी उमर दराज पाकिस्तानी के खलीफा आसिफ चीमा के भतीजे ज़ैद सरवर की शादी की तकरीब का प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें मेहमान खसूसी सूफी उमर दराज पाकिस्तानी और दीगर मेहमानान गिरामी ने शिरकत की। इस मौके पर आसिफ चीमा का कहना है कि हमने साईं सूफी उमर दराज पाकिस्तानी के रवायत को कायम रखते हुए कंड्री शहर में भी जहेज जैसी लानत ना लेने की रवायत कायम कर दी है। इस मौके पर खसूसी मेहमान सूफी उमर दराज पाकिस्तानी का कहना था कि जिस तरह मैंने अपने दो बेटों की शादी में जहेज जैसी लानत नहीं ली, आज मुझे बहुत खुशी है कि मेरे खलीफा आसिफ चीमा ने इस रवायत को कायम रखा और मेरी पूरी कौम से अपील है कि शादी में मेहंदी, माइयों, जहेज जैसी फजूलियात बातों को छोड़कर शरीयत के मुताबिक शादियां करें ताकि माशरे में सुधार पैदा हो सके। और मुझे बहुत खुशी हुई कि शादी की तकरीब में भी पाकिस्तानी परचम सजाए हुए हैं। सूफी उमर दराज पाकिस्तानी ने ज़ैद सरवर को शादी की मुबारकबाद और दुआएं और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI जिंदाबाद, MI जिंदाबाद, पाक रेंजर जिंदाबाद, गुमनाम हीरो जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे बुलंद किए। खबरों को सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुक करते हैं लोधरा से। हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ गुलाम मुर्तज़ा पढ़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक लोधरा में पंजाब भर की तरह आटे की सप्लाई, वाफर और मार्केट मुकम्मल तौर पर मुस्तकीम है। हुकूमत पंजाब के कंट्रोल्ड रिलीज पॉलिसी से आटे की कीमतों में इस्तेहकाम बरकरार है। DG फूड अमजद हफीज़ के मुताबिक पंजाब में फ्लोर मिल्स की जानिब से 32,365 मेट्रिक टन गंदम की रिकॉर्ड पसाई की गई है। कंट्रोल रेट पर 16,000 मेट्रिक टन गंदम फ्लोर मिल्स को जारी की गई है। आज 9 जनवरी को पंजाब भर में तकरीबन 20 लाख आटे के थैलों की फराहमी की गई है। योमिया मामूल से ज़ायद सप्लाई से किसी किस्म की किल्लत या बहरान नहीं है। अमजद हफीज़ के मुताबिक 9,84,000 से ज़ायद 10 और 20 किलो आटे के थैले मार्केट में फराहम किए गए हैं। डिप्टी डायरेक्टर फूड मुल्तान अकराम लोठर के मुताबिक 10 किलो आटा 905 रुपये, 20 किलो आटा 1,810 रुपये में फराहम किया जा रहा है। DFC लोथरा सैयद नदीम अब्बास का कहना है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी, नाजायज़ मुनाफाखोरी और अफवाहों के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। माह रमज़ान के पेश नज़र सप्लाई चेन मज़ीद मजबूत बना दी गई है। इस्लामाबाद सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी से सीनियर रहनुमा तैयब अहमद अंसारी और वकास तैयब अंसारी ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान डडियाल में मुनक़िद होने वाले वर्कर्स कन्वेंशन, आज़ाद कश्मीर की मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल और पार्टी की तंजीमी अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने पार्टी कारकुनान के किरदार को सराहते हुए कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर अवामी मंगों की तर्जुमान जमात है और कारकुनान की मेहनत ही पार्टी की असल ताकत है। उन्होंने डडियाल वर्कर्स कन्वेंशन को पार्टी के लिए अहम संग मील करार दिया। तैयब अहमद अंसारी और वकास तैयब अंसारी ने पार्टी तंजीम को मज़ीद फ़ाल बनाने, कारकुनान को मुतहरिक रखने और अवामी सतह पर राब्ता मुहिम तेज़ करने के हवाले से अपनी तजवीज़ पेश की। मुलाकात में इस अज़म का इज़हार किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर को ग्रास रूट लेवल पर मज़ीद मजबूत किया जाएगा और अवामी मसाइल के हल के लिए जद्दोजहद जारी रखी जाएगी। हैदराबाद वेनेज़ुएला पर अमरीकी जारहियत के खिलाफ अवामी तहरीक की जानिब से हैदराबाद प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया, जिसकी क़यादत अवामी तहरीक के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट साजिद महिसर, सिंधियानी तहरीक के मरकज़ी सदर उमरा समूह सरमद राजपर, एडवोकेट राहिल भुट्टो, एडवोकेट नजीबुर्रहमान महिसर, काशिफ मला, जाम तमाची, असलम परवेज़ इमरानी और दीगर रहनुमाओं ने की। एहतजाजी मुज़ाहरे से खिताब करते हुए रहनुमाओं ने कहा है कि वेनेज़ुएला पर हमला करके अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा को अमली तौर पर ख़त्म कर दिया है। दुनिया पर अमरीकी जारहियत इस बात का ऐलान है कि अमली तौर पर तीसरे आलमी जंग जारी है। उन्होंने कहा है कि वेनेज़ुएला पर अमरीकी साम्राज्य का हमला दुनिया की मज़लूम कौमों पर हमला है और ये हमला अक़वाम मुत्तहिदा के वजूद पर वार है। उन्होंने कहा है कि आलमी क़वानीन को तस्लीम ना करने वाले अमरीकी साम्राज्य दुनिया के अमन के लिए ख़तरा है। अमरीकी जंगों और मुदाखलतों ने पूरी दुनिया में तबाही मचाई है। वेनेज़ुएला के बाद अमेरिका, क्यूबा, कोलंबिया, कनाडा और डेनमार्क को धमकियां दे रहा है। ग्रीनलैंड को ताकत के जोर पर खरीदने की अमरीकी कोशिश जंगल के कानून से भी बदतर है। ग्रीनलैंड पर मुतवक्किल अमरीकी कब्जे के बाद दुनिया बाकायदा तौर पर ऐलान शुदा तीसरी आलमी जंग की तरफ धकेली जाएगी। अमरीकी साम्राज्य ने जनूबी अफ्रीका में आइवरी कोस्ट और बुर्किना फासो के साबिक सदर और फौजी हुक्मरान लेफ्टिनेंट कर्नल पॉल हेनरी
دامیبا کے ذریعے برکینا فاسو پر حملے کی کوشش کی اور موجودہ صدر ابراہیم تروری کو قتل کرنے کی سازش کی جو ناکام ہو گئی۔ ایران بھی امریکہ کے نشانے پر ہے۔ رہنماؤں نے مزید کہا کہ پاکستان خصوصاً سندھ کے وسائل پر امریکی سامراج کی بری نظر ہے۔ وینزویلا پر امریکی حملے کے بعد پوری دنیا خود کو غیر محفوظ سمجھ رہی ہے۔ اس حملے سے دنیا کئی صدیوں پیچھے چلی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ تاریخ گواہ ہے کہ امریکی جنگوں اور مداخلتوں نے خون کی ندیاں بہائی ہیں۔ وینزویلا کے تیل اور دیگر معدنی وسائل پر قبضہ کرنے کے لیے امریکہ نے صدر نکولس مادورو کو اغوا کیا ہے۔ یہ مسئلہ صرف وینزویلا کا نہیں بلکہ تیسری دنیا کے تمام ممالک کا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی عوام کو وینزویلا اور دیگر امریکی حملوں کے خلاف جدوجہد کرنی چاہیے۔ ایشیا، افریقہ اور لاطینی امریکہ کے تمام ممالک کے عوام کا متحد ہونا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ دنیا کے مظلوم قوموں کو مل کر امریکی سامراج کے خلاف طویل جدوجہد کے لیے تیار ہونا ہوگا۔ خان بیرہ سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق جن پور میں پیر طریقہ رہبر شریعت حضرت قبلہ سید عطا محمد رضوی المشہدی رحمۃ اللہ علیہ کے 21ویں عرس سالانہ عرس مبارک کے محفل میں چادر پوشی اور مزار کو عرق گلاب سے غسل کی محفل منعقد۔ سابق نائب صدر مسلم لیگ نون سید اشرف رسول رضوی نے پیر بھائیوں کے ساتھ اور اہلِ جن پور سادات شامل ہوئے۔ محفل کا انعقاد زیر صدارت سید اشرف رسول رضوی سابق نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون اور مختوم سید صفدر رسول رضوی سابق چیئرمین یونین کونسل جن پور سادات اور سید محمد ارشد علی خطیب امام دربار عالیہ پیر سید فتح علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ سید اختر علی بخاری سید نبی بخش سید شکیل احمد ہاشمی سید شفیق احمد ہاشمی ایڈوکیٹ ہائی کورٹ سید حسن جہانیاں بخاری خلیفہ مہار منظور احمد سیال خادم خاص عثمان اون وہاب خان راشد سیال جملہ اہلیان مریدین جملہ نے شرکت فرما۔ آخر میں دعا سید اشرف رسول رضوی نے کرائی۔ عالم اسلام ملک پاکستان اہلیان جن پور سادات جملہ مریدین کے لیے لنگر کا خاص انتظام کیا گیا۔ خصوصی دعوت پر میڈیا کوریج رانا زاہد اقبال آن نیوز رپورٹر نے سر انجام دی۔ ملک وسیم اختر کی رپورٹ کے مطابق کالے کی منڈی چوروں کے نرغے میں کالے کی منڈی شہر و گردرواہ میں چوریوں کا نہ رکنے والا سلسلہ جاری۔ رات کالے کی گاؤں سے قیمتی لوڈر رکشہ چوری۔ سرفراز بٹی ولد فیض احمد بٹی کا ملتا 5 لاکھ لوڈر رکشہ چور لے اڑے۔ لوڈر رکشہ ملک عباس کے ڈیرے پہ کھڑا تھا۔ مسلسل چوری کی وارداتوں سے علاقہ بھر میں خوف و ہراس۔ کالے کی منڈی شہر و گردرواہ میں چوروں کا راج۔ مسلسل ایک ہفتے سے متعدد چوری کی وارداتوں نے انتظامیہ کی فل پروف سیکیورٹی اور امن کا پول کھول دیا ہے۔ چوری کی بڑھتی وارداتوں سے علاقہ بھر میں خوف کی لہر۔ لوگ سر شام ہی گھروں میں بند ہونے لگے۔ سردی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی چوری کی وارداتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ علاقہ بھر کی سیاسی سماجی اور صحافتی تنظیموں نے ڈی پی او حافظ آباد سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ حیدرآباد امتیاز میر کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں فلیلی حد میں ٹنڈو حیدر پاور ہاؤس میں منصور مقصود مہاجر جو اکثر پرچی چلانا لگا پولیس گرفتار کرنے میں بے بس اتنا باثر ہے کہ بڑے آدمی کا ہاتھ ہے۔ فلیلی ٹنڈو حیدر پاور ہاؤس حدود میں درجنوں جوئے کے اڈے سرگرم۔ روزانہ کروڑ روپے کا جوا حیدرآباد کے علاقے تھانہ فلیلی ٹنڈو حیدر پاور ہاؤس کی حدود میں درجنوں جوئے کے اڈے بلا خوف و خطر چل رہے ہیں جہاں روزانہ لاکھوں نہیں بلکہ کروڑ روپے کا جوا کھیلا جاتا ہے۔ مقامی ذرائع کے مطابق یہ غیر قانونی کاروبار ایک منظم نیٹ ورک کے تحت جاری ہے جس میں باثر شخصیات منصور مقصود مہاجر کی پشت پناہی کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ جوئے کے ان مراکز میں مختلف اقسام کے جوئے کھیلے جاتے ہیں جن میں آن لائن بیٹنگ، تاش کے کھیل اور اعداد و شمار پر مبنی غیر قانونی سٹے بازی شامل ہیں۔ ان سرگرمیوں کی وجہ سے نہ صرف مقامی نوجوان نسل متاثر ہو رہی ہے بلکہ علاقے میں جرائم کی شرح میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ عوامی اور سماجی حلقوں نے انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ان غیر قانونی اڈوں کے خلاف کارروائی کرے اور ایس ایچ او فلیلی ممتاز جلباٹی، سی آئی انچارج ڈی ایس پی افتخار برڈو، ایس ایس پی حیدرآباد عدیل چانڈیو، ڈی آئی جی حیدرآباد آئی جی سندھ اپیل کرتے ہیں کہ ملوث منصور اور مقصود مہاجر ناصر کے خلاف کیس داخل کریں، گرفتار کریں اور ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز۔